वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम अक्सर आपसे बात कर रहे हैं आजकल आवाम का सबसे बड़ा मसला महंगाई है, लेकिन खास तौर पे उनके लिए जो सतह गुर्बत से नीचे हैं, ये आज का नहीं बल्कि एक ऑनगोइंग द नेशनल पॉवर्टी ग्रेजुएशन प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है, जो कि पाकिस्तान पॉवर्टी एलिविएशन फंड का एक इनिशिएटिव है। ये कंट्रीब्यूट कर रहा है एहसास आमदन प्रोग्राम में। ये सपोर्ट किया जा रहा है जी इंटरनेशनल फंड फॉर एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट एंड द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से। इसके क्या मुहर्रकात हैं, इसके लिए क्या बेस लाइन अंडरस्टैंडिंग डेवलप की गई है जिसके तहत ये प्रोग्राम आगे बढ़ रहा है, आइए जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मिस आयशा सलमा। आप प्रीवियसली एज अ कंट्री डायरेक्टर काम कर रही थी फॉर केयर इंटरनेशनल, विच इज एन एनजीओ बेस्ड ऑन सोशल इंक्लूसिविटी एंड जस्टिस। करंटली आप काम कर रही हैं पाकिस्तान पॉवर्टी एलिविएशन फंड के साथ, विच इज एज अ ग्रुप हेड फॉर क्वालिटी एश्योरेंस रिसर्च एंड डिजाइन। बहुत बहुत शुक्रिया आयशा हमें ज्वाइन करने के लिए। वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस इंटरेक्शन विद यू। मुझे बताइए, सबसे पहले तो एहसास आमदन प्रोग्राम की हम जब बात करते हैं, वी नीड टू हैव कंपैशन फॉर पीपल हु आर अफेक्टेड बाय पॉवर्टी, लेकिन बहुत सारी स्कीम्स बनती हैं, बहुत सारी पॉलिसी फ्रेमवर्क बनता है। इस वक्त उसको इफेक्टिव बनाने के लिए खुसूसी तौर पे एहसास आमदन प्रोग्राम क्या कर रहा है? जी, अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, thank you so much for having me on this show and giving me the opportunity to talk about this important program. आपका शो हमेशा बहुत खुशी से सुनते हैं, it's always informative, so I'm delighted to join you today. National Poverty Graduation Program जो है, जैसा कि आपने एक इंट्रोडक्शन करवाया, this is being implemented in 23 districts, हमारे मुल्क के 4 सूबों में, और ये बिल्कुल सिद्रा देही इलाकों में, फार फ्लंग एरियाज में जहाँ गुर्बत बहुत ज्यादा है। वी वर्क विद द अल्ट्रा पुअर हाउसेस जी, और हमारी बहुत विगरस मेथोडोलॉजी है जिसके तहत हम इनको सेलेक्ट किया जाता है, ताकि जो हमारी इमदाद है वो वाकई ही मुस्तहिक डिजर्विंग लोगों के पास पहुंचे। इसमें हमारे 3 कंपोनेंट देते हैं जिनके तहत खानदान जो है, गरीब खानदान, वो अपने स्किल्स के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक, अपनी सलाहियतों के मुताबिक कोई ऐसा एसेट खरीद सकते हैं, असासा खरीद सकते हैं जिससे वो अपना रोजगार इनकम में इजाफा कर सकते हैं। सेकंड कंपोनेंट इसका है बिला सूद कर्जे का, हम उसको बेसिक इंटरेस्ट फ्री लोन्स का एक्सेस देते हैं, क्योंकि आपको पता है गरीब घरानों में कर्जा लेने की सलाहियत बहुत कम होती है, और हमारा जो फॉर्मल बैंकिंग स्ट्रक्चर से ये बिल्कुल ही उनकी पहुंच उस फॉर्मल सेक्टर की तरफ नहीं होती। तो हम उनको बिला सूद कर्जे फराहम करते हैं जिसके तहत वो मजीद अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। तीसरा कंपोनेंट इसमें स्किल्स ट्रेनिंग का भी है। जैसे कि आपको पता है पाकिस्तान में हमारे पास हमारे अवाम बहुत टैलेंटेड है, लेकिन हमें उनको जदीद मजीद स्किल्स देने की भी जरूरत है जिनसे वो अपनी आमदनी में मजीद इजाफा कर सके। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। आयशा, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त के जो नंबर्स हैं, आपकी जो फाइंडिंग्स हैं, वो क्या पॉइंट आउट कर रही हैं? क्या पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ती जा रही है? बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल कंप्लेन अबाउट इन्फ्लेशन, यानी महंगाई के बारे में जब वो नाला नजर आते हैं, लोग कहते हैं कि जो अच्छा भला मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास था, अब तो उनका गुजारा भी नहीं हो रहा। आपके नंबर्स किस तरह पॉइंट आउट कर रहे हैं? आर यू स्टिल फोकस्ड ऑन द अल्ट्रा पुअर, या आप उन नंबर्स को बढ़ता या घटता देख रही हैं? एज फार एज हमारा काम जो है कंसर्न पाकिस्तान पॉवर्टी एलिविएशन के लिहाज से, हम बिल्कुल ही अल्ट्रा पुअर हाउसेस पे ज्यादा इस वक्त फोकस करते हैं, बिकॉज ऑल्दो पाकिस्तान एज यू नो इज अ मिडिल इनकम कंट्री, लेकिन हमारी पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है कि हमारे जो नंबर्स है, इवन हमारे लास्ट रिकॉर्डेड स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक 24% है हमारी पाकिस्तान की पॉवर्टी हेड काउंट रेशियो। इस वक्त एज वी स्पीक नेशनल सोशल इकोनॉमिक रजिस्ट्री जो है हुकूमत का एक अलग इदारा है, वो इस पे अदाद शुमार इकट्ठे कर रहे हैं, तो हमें अनकरीब उनकी रिपोर्ट मिलेगी टू नो रिलायबली इस वक्त पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ी है, इतनी है या कम हुई है। तो हतमी तौर पे इस पे हम कोई कमेंट नहीं दे सकते, उस डेटा का इंतजार में है। बिल्कुल, लेकिन हमें पता है हमारा जो काम के लिहाज से हम देखते हैं कि जहां तक है महंगाई का ताल्लुक, आपने जिक्र किया फूड प्राइसेस का, खाने का हमने कोविड में बहुत इमदाद फराहम की है, ये बहुत बड़ी नीड थी। तो ये मुस्तकिल एक मैं समझती हूँ जरूरत है हमारी गरीब आवाम की, और हमारा फोकस
اسی پاپولیشن گروپ پہ ایسے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا عائشہ کہ جب ہم بات کرتے ہیں خواتین کی، ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کی 50% آبادی خواتین پہ مشتمل ہے. وین وی لک ایٹ دا جو ہمارا غریب طبقہ ہے، عوام الناس ہیں، انڈر سروڈ ایریاز ہیں، وہاں پہ خواتین ان گھرانوں میں کیا رول ادا کر سکتی ہیں اس کو مکمل طور پہ غربت سے باہر نکالنے کے لیے یا ایک فعال کردار کے لیے؟ کیا ان کے کمانے کو، ان کی کنٹریبیوٹ کرنے کو برا سمجھا جاتا ہے؟ وہاں پہ انسائٹس کیا ہیں؟ واٹ آر دا کلچرل انڈرسٹینڈنگ آن دس میٹر؟ اس کی بہت پہلو ہیں اس سوال کے. فرسٹ آف آل میں یہاں سے شروع کروں گی کہ پاکستان میں اگر آپ فیمیل لیبر فورس پارٹیسپیشن کی بات کریں، ابھی ہم پھر بھی تقریباً 23 سے 24% پہ کھڑے ہیں. 1990s میں یہ دس واز 12% فیمیل لیبر فورس پارٹیسپیشن ان پاکستان. تو آپ جائزہ لے لیں کتنی ہم نے پروگرس کی ہے لاسٹ 2 decades میں. جہاں جن انڈر سروڈ ایریاز کا آپ ذکر کر رہے ہیں اور جہاں ہم کام کرتے ہیں، وہاں میرے خیال سے خواتین کام بہت کرتی ہیں، لیکن شاید ان کی جو کنٹریبیوشنز ہیں وہ اس طرح سے ہمارے آفیشیل اسٹیٹسٹکس میں شامل نہیں ہوتی. مثلا آپ سندھ میں جائیں، اکثر آپ کو نظر آئے گا کھیتوں میں خواتین بہت کام کر رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ کہیں یہ جو 24% اسٹیٹسٹک میں نے ذکر کیا اس میں ان کی لیبر شمولیت نہیں ہے. تو پہلا تو ہم یہ کہیں گے کہ خواتین جہاں کام کر رہی ہیں ان کی ریپرزینٹیشن، ان کی پارٹیسپیشن کو آفیشیل اسٹیٹسٹکس میں ہمیں ریکگنائز کرنا بہت ضروری ہے. دوسری چیز ہے کہ ہاں ابھی مزید ہمیں ان کے کلچرل بیریئرز جہاں تک تعلق ہے، بہت سے علاقے ہیں جہاں خواتین کا کام کرنا، ورک پلیس میں، دفاتر میں کام کرنا، گھر سے باہر نکلنا ابھی بھی کچھ حد تک معیوب سمجھا جاتا ہے. اور میرے خیال سے کہ یہ سوچ ہمارے معاشرے میں تھوڑی سی مزید تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ہم جب تک خواتین اور لڑکیوں کو تحفظ نہیں فراہم کریں گے تب تک یہ مائنڈ سیٹ جو ہے نا یہ نہیں چینج ہوئے گا. پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ ورک پلیس ہراسمنٹ ایکٹ پاس ہوا تھا 2010 میں، بہت اچھا لا ہے. اور پاکستان کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو بہت سے ہم نے جینڈر فرینڈلی لاز پاس کیے ہیں، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن از اے ورک ان پروگریس. اور میں یہی تمنا رکھتی ہوں. عائشہ بالکل ویری کوئکلی ایک آخری سوال، یہ جو 3 سٹریمز آپ نے بتائے کہ یا تو آپ ایسٹ خرید لیجئے، قرض حسنہ یعنی بغیر سود کا قرضہ مل سکتا ہے، یا پھر سکلز آپ سیکھ لیں، تو خواتین کی اگر میں خصوصی طور پہ بات کروں ان کا زیادہ انٹرسٹ، زیادہ جو رجحان ہے ان تینوں میں سے کس طرف زیادہ ہوتا ہے آپ کے پروگرامز میں؟ سب سے ہائیسٹ ڈیمانڈ ہماری اثاثوں پہ ہے، اور تقریباً 96% جو ہمارے بینیفیشریز ہیں وہ خواتین ہیں. جب ہم بلا سود قرضے کی بات کرتے ہیں وہاں تقریباً 56 to 60% ہماری بینیفیشریز خواتین ہوتی ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں خواتین کی لون ریٹرن پیمنٹ جو ہے، ریکارڈ جو ہے وہ خواتین کا بہت ہائی ہوتا ہے. یہ پوری دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ ریلائبل سمجھا جاتا ہے کہ اگر خواتین قرضہ لیتی ہیں تو پھر اس کو واپس بھی کرتی ہیں، ڈیفالٹ نہیں کرتی، اور یقیناً پورے معاشرے کی ترقی میں ایک فعال کردار ادا کرتی ہے. بہت شکریہ عائشہ. کیپ اپ the great. I think it's the contribution of organizations like yourself and programs like احساس آمدن that will really make a mark. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. We'll be right back.